औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे शराब मारिफत किस चीज़ को कहा जाता है। बहुत सारे लोग कहते हैं ये सूफिया शराब की बात करते हैं, शराब इरफान की बात करते हैं, शराब वहदत की बात करते हैं, शराब मारिफत की बात करते हैं। ये कौन सी शराब है, ये कौन सी शराब है, कहाँ से मिलती है, इसके बारे में कुछ इरशाद फरमाएं। तो मेरे दोस्तों, राह सलूक पर चलने वालों, इश्क के मुसाफिरों, अल्लाह तक पहुंचने के तालिबों, हमारे साथ सफर करने वाले तालिबों, साईं महबूब पीर के बयान सुनकर अपने दिलों को इसमें अल्लाह से नूर देने वाले लोगों, सरवरी कादरी तरीके में मुरीद हो या तालिब हो या मोहब्बत करने वाले लोगों, अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला जलालुहु के रास्ते में जो भी चलता है उसकी शराब मारिफत के पिए बगैर नहीं चल सकता। अगर आप आज तालिब हैं, सादक हैं, अगर आप आज मुरीद हैं, मोहब्बत करते हैं हमसे या अल्लाह और उसके रसूल और औलिया खुदा से, और आप तसव्वुर शेख करते हैं, तसव्वुर इसमें मोहम्मद करते हैं, तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात करते हैं, अल्लाह की कसम ये जो आप कर रहे हैं ये शराब मारिफत की खुमारी आप पर चढ़ी हुई है। ये शराब मारिफत का वो नशा है जो आपके ऊपर, मेरे ऊपर है कि आज हम औलिया अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हैं और आज हम ये राह सलूक की बातों को समझने वाले हैं। हर बंदा भी नहीं समझ सकता क्योंकि उनके ऊपर दुनिया की शराब का नशा चढ़ा हुआ है, दौलत का नशा, इस जहान का नशा, दुनियादारी का नशा। वो आज इस फकीरी की लैन को समझ ही नहीं सकते। वो कहते हैं ये कौन सी बातें हैं, कहां से आ गई हैं। अरे यही तो वो बातें हैं जिसके लिए इस्लाम आया। अरे इस्लाम एक रूहानियत का मजहब है, इस्लाम एक बातनी रूहानी खजाना है। इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो बंदे को रूहानी पावर अता करता है, रूहानी ताकतें अता करता है, रूहानी शक्तियां अता करता है। तो शराब मारिफत जो है ये उन लोगों ने, वो हजरत सखी सुल्तान बहु फरमाते हैं, मेरा बादशाह फरमाते हैं, मुड़न महाल तिनादा, मुड़न मुहाल तिनादा या हजरत बाहू जुन साहब आप पिलाई हो। सुल्तान बादशाह फरमाते हैं जिसको मुर्शद ने पिला दी हो ना शराब खुदा, शराब मुस्तफ़ा, यानी कौन सी, मैं आपको इसका कुरान से जिक्र फरमाता हूं। कुरान ने फरमाया शराबन तहूरा, वो पाकीज़ा छलकती हुई शराब जन्नत में दी जाएगी। जन्नत में शराब की नहरें होंगी, वो पाकीज़ा मुकद्दस शराब होगी। वो कौन सी शराब है? सूफिया इसका तर्जुमा पता क्या करते हैं, फरमाते वो नशा होगा जो अल्लाह का दीदार करने के बाद बंदे पर आएगा, जो रसूल खुदा की ज़ियारत करने के बाद बंदे पर बेखुदी तारी हो जाती है, मस्ती तारी हो जाती है। अल्लाह ने उस मस्ती का नाम शराब तहूरा रखा है। और जन्नत में मिलने का मतलब है कि जन्नत कहते हैं कुर्बे महबूब को, जिन लोगों को दुनिया में ही अल्लाह का, उसके रसूल का कुर्ब, मजलिस मुहम्मदी, औलिया अल्लाह की मुकद्दस मुहाफल, औलिया अल्लाह की संगत, अल्लाह के वलियों से प्यार, अल्लाह के वलियों की मुरीदी, अल्लाह के वलियों की संगत मिल गई हो, वो दुनिया में ही जन्नत में होते हैं। क्योंकि जन्नत कुर्बे खुदा का नाम है। और खुदा इन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, अल्लाह फरमाते मैं तो अपने वलियों के साथ हूँ, मुत्कियों के साथ हूँ। तो जिनके साथ अल्लाह हो उनको वली कहा जाता है, और जो वली के साथ हो वो अल्लाह के वली के रंग में रंगा हुआ होता है, उसके साथ भी अल्लाह हो जाता है। तो जिनके साथ अल्लाह हो फिर उनको शराब मारिफत दी जाती है। शराब मारिफत कहते हैं किस चीज को? मारिफत, अल्लाह की पहचान, बंदे की पहचान। हजरत इंसान जिस मकसद के लिए दुनिया में पैदा किया गया, सिर्फ खाना खाया, शादी की, बच्चे पैदा किए, कारोबार किए, मर गया, बस इसलिए इसको नायबे खुदा कहा गया। इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, हमने जमीन पर इंसान को अपना जानशीन मुकर्रर किया। अरे इसलिए अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि हमने ज़बूर में लिख दिया था हम अपने सालेहीन बंदों को जमीन का वारिस बना देंगे। अरे सालेहीन औलिया को अल्लाह जमीन का वारिस बना रहा है, अल्लाह इंसान को अपना जानशीन कह रहा है। कहां है अब वो बंदे जो कहते हैं बाबे तो शय कोई नहीं? हाँ, कहां है वो बदतमीज लोग जो औलिया अल्लाह की तौहीन और बेअदबी करते हैं?
अरे उन लोगों को ये नहीं पता अल्लाह का कुरान क्या कहता है। कुरान कहते हैं हमने इंसान को अपना जानशीन किया है, नाम का जानशीन नहीं किया। अल्लाह फरमाते इसको मैंने साहब इख्तियार जानशीन किया है। अल्लाह का जानशीन हो तो साहब इख्तियार होता है। अल्लाह जैसे मुश्किल कुशा है अपने नबी और वली को भी मुश्किल कुशाई देता है। अल्लाह हाजत रवा है तो जिसको अपना खलीफा बनाए, जानशीन बनाए, अल्लाह उसको भी हाजत रवाई, मुश्किल कुशाई अता फरमा देता है। अपनी जाती है उसको अताई कर देता है, क्योंकि बंदा मर्दाने खुदा दुनिया में हुज्जते खुदा होता है, दलीले खुदा होता है। दुनिया में मर्द खुदा अल्लाह ताला का बुरहान होता है, अल्लाह ताला की हुज्जत की दलील, अल्लाह के होने की दलील होता है। कौन? अल्लाह का वली, मर्दाने खुदा, कोई मर्द कलंदर जो दुनिया में आकर अपनी पहचान करे, अपनी पहचान करके बाहसियत मुकाम कौन सा हासिल करे? जानशीन रसूल अल्लाह। अरे अल्लाह का वली तो जानशीन रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल का रूहानी बातनी जानशीन होता है, जो रसूल अल्लाह के खजाने लोगों में बांटता है, जो पंजतन पाक के खजाने वली लोगों में बांटता है। अरे जानशीन रसूल वली अल्लाह गौसे पाक का नायब कुतब होता है, जो लोगों को मोहरें लगाता है और उन लोगों को फयूज व बरकत अता करता है। ये अल्लाह का कुरान कहता है वली की शान ये है कि हमने इसको जमीन पर अपना वारिस बना दिया, जमीन का वारिस बना दिया, अपना जानशीन बना दिया, जमीन का वारिस बना दिया। तो इसको मिलती है शराब मारिफत, जो जन्नत में कुर्बे खुदा में दी जाए, और वो शराब अल्लाह की तौहीद में गुम होने वाली, इसमें अल्लाह जात की खुमारी चढ़ा देने वाली, इसमें मोहम्मद सीने पे नक्श करके सीने को मदीना बना देने वाली खुमारी, हर वक्त मुर्शद मुर्शद और अल्लाह अल्लाह करने वाली खुमारी, मुर्शद पर दिलो जान कुर्बान करने वाली खुमारी। अरे वो शराब ऐसा नशा करती है। कौन सी शराब? अल्लाह के वसल और उसके दीदार की शराब। शराब मैंने फिर बता दिया, शराब में नहीं है, उसका दीदार, उसके दीदार की लज्जत, अरे उसके जलवे, और जो जलवों में गुम हो जाता है मेरे भाइयों। इसलिए तो मौला कायनात हजरत मौला अली फरमाया करते थे, लोगों मैं जब अल्लाह की नमाज उसकी तौहीद में फना होता हूं ना, तो मैं उस वक्त तक सजदा से सर नहीं उठाता जब तक मैं उस जाते बारी ताला का दीदार ना कर रहा हूं, उसका दीदार ना कर लूं। अली फरमाते हैं मैं सजदे से सर नहीं उठाता। अरे ये वो लज्जत थी, ये वो जलवे थे जो मौला कायनात और हसन और हुसैन पर भी नाज़िल होते थे। इसलिए इमाम हसन और हजरत सैयदना इमाम हुसैन पाक अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, लोगों अल्लाह को जमीन और आसमान में ना ढूंढो। हुसैन इब्न अली फरमाया करते थे, लोगों अल्लाह को अपने इस जहान में ढूंढो, ये वजूद वाला जहान। अरे इसमें कब ढूंढा जाएगा? जब आप पर नशा होगा, मारिफत होगी, शराब तहूरा की खुमारी होगी, आप पर वो अल्लाह वहदत की शराब आपको पिलाएगा। और इस वहदत की शराब पता किसे कहते हैं? जब वो पी ली जाती है ना, बंदा भी इसे निकल जाता है। वो कहने शराब पियो तो बंदा को अपना ख्याल भी नहीं रहता। ये तो दुनियावी शराब है ना। अल्लाह ताला इस दुनियावी गलीज शराब से हम सबको बचाए, जो दुनियादारों को खराब करने वाली शराब है। हम उस शराब का हरगज जिक्र नहीं कर रहे, मैं उस शराब तहूरा का जिसका कुरान ने जिक्र किया है, जिसका मुस्तफा ने जिक्र किया है कि जन्नतियों को प्यालों में हुजूर फरमाते जन्नत शराब तहूरा पेश की जाएगी। और वो शराब तहूरा क्या होगी? वो शराब जो पी लेगा उसका सीना मदीना बन जाएगा, यानी दुनिया में ही उसको अल्लाह ताला इल्म मारिफत से नवाज देगा, अपनी पहचान से नवाज देगा, अपने आप से नवाज देगा। अल्लाह अपनी जात ही उस बंदे के अंदर अपनी जात का डेरा लगा देगा। इसलिए इमाम हसन हुसैन फरमाते उस खुदा को ढूंढना कब? अपने अंदर ढूंढो, पर कब ढूंढो? जब शराब मारिफत खुदा की वहदत का नशा आपको मिल जाए। और मैं आपको ये बात भी बता दूं, हजरत बाज यजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ये आरफों के बहुत बड़े सुल्तान हैं। और दाता अली हजवेरी साहब ने कश्फुल महजूम में लिखा कि तसव्वुफ के 10 बड़े इमामों में से ये एक इमाम है। इतनी इबादत किया करते थे कि फरिश्ते इनकी इबादत को देखने के लिए आते थे। असल नाम हजरत फूर है। ये अरब का कल्चर था कि उनको इन नामों से पुकारा जाता था, नामों से, या हजरत बाज यजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह। तो आप हजरत
فرماتے ہیں کہ یہ صوفیہ کا میں شراب معرفت بیان کرنے لگا ہوں۔ حضرت بایزید بسطامی فرماتے کہ اللہ تعالیٰ نے شراب معرفت کا تخم جو تھا، بیج، حضرت آدم کے زمانے میں زمین میں بو دیا۔ حضرت شیس کو حکم دیا پانی لگاؤ۔ حضرت ابراہیم کے زمانے میں وہ ظاہر ہونا شروع ہو گیا۔ حضرت ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے اس کی نگہبانی کی کہ وہ پودا ظاہر ہو رہا ہے۔ حضرت جناب موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں وہ پودا بننا شروع ہو گیا، اور جب حضرت عیسیٰ مسیح ابن مریم علیہ السلام کا زمانہ آیا وہ خوبصورت درخت بن گیا۔ یہ شراب معرفت کا بیج بایزید بسطامی نے لکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے لگایا تھا آدم کے زمانے میں، نوح کے زمانے میں آبیاری کی گئی، شیس کے زمانے میں نگہبانی کی گئی، ابراہیم اور اسماعیل نے پانی ڈالا اور اس کی نگرانی کی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں پودا بنا، حضرت عیسیٰ مسیح کے زمانے میں وہ شراب معرفت کا وہ حضرت عیسیٰ کے زمانے میں پورا درخت بن گیا، اور جب میرے اور آپ کے محبوب کا زمانہ جناب محمد عربی کا زمانہ آیا نا، وہ شراب معرفت کا جو درخت تھا نا وہ پوری آب و تاب کے ساتھ اس پر خوشے ظاہر ہو گئے، پھل پھول ظاہر ہو گئے، ایسے خوبصورت پھول، ایسے خوبصورت پھل لگے، اس کی خوشبوؤں سے نبوت کے ساتھ ساتھ صحابہ و اہل بیت نے اس کی خوشبوؤں سے وہ شراب معرفت کا وہ نشہ حاصل کیا۔ پھر میں حضرت بایزید بسطامی فرماتے ہیں کہ بایزید بسطامی فرماتے ہیں کہ اس شراب معرفت سے رسول پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پھلوں کو اتروایا اور صحابہ سے فرمایا اس کی شراب معرفت تیار کی جائے اور میری امت کے رندوں کو پلائی جائے، علی کو پلائی جائے، سلمان کو پلائی جائے، ابو ذر غفاری کو پلائی جائے، صدیق اکبر کو پلائی جائے۔ پھر وہ شراب معرفت کو تیار کیا گیا، ارے صحابہ کو پلائی گئی، اس لیے تو مولا علی اس شراب معرفت کو پی کر یہ معرفت کی شراب ہے، یہ عرفان کی شراب ہے، یہ اللہ کے، یہ کہہ لیں میں اس کا ترجمہ یوں کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے اسماء صفات سارے نبیوں کے زمانے میں ہوتے ہوتے حضرت عیسیٰ کے زمانے صفاتی اسماء اور محمد مصطفیٰ کے زمانے میں شجر سے مراد ہے اس میں اللہ ذات کا شجر لگا، اور اس میں اللہ ذات کا فیض نبی پاک نے شراب طہورہ کہ وہ پھلوں کی شراب معرفت حضور نے اپنے خاص الخاص صحابہ کو عطا فرمائی۔ اور پھر اس لیے مولا علی نے وجد میں آ کر فرمایا، اے لوگوں سنو، میں زمین سے زیادہ آسمان کے رستوں سے واقف ہوں، سلونی 70 بار روز منبر پر بیٹھ کر فرمایا کرتے تھے، علی سے سوال کر لو اس سے پہلے کہ علی ظاہری طور پر آپ سے دنیا سے چلا جائے، علی سے پوچھ لو جو کچھ پوچھنا ہے۔ ارے یہ وہ خماری، وہ نشہ شراب معرفت کا، وہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا، اس کے عشق کا، اس کے وصل کا، حضرت علی علیہ السلام پر ایسا نشہ تھا، یہ جب ہو جاتا ہے نا تو بندہ بھی سے نکل جاتا ہے، ہاں بندہ نکل جاتا ہے، کون رہ جاتا ہے؟ اس ذات کے سوا کچھ بھی باقی نہیں رہتا۔ اور یہ شراب معرفت جس کو چڑھتی ہے نا، پھر نعرہ پتہ کیا لگتا ہے؟ لا موجود الا اللہ، کوئی موجود نہیں ہے اللہ کے سوا، لا مقصود الا اللہ، کوئی مقصد نہیں اللہ کے سوا، لا معبود الا اللہ، کوئی خدا نہیں اللہ کے سوا۔ یہ شراب معرفت ہے، کس کو پلائی جاتی ہے؟ امت کے رندوں کو پلائی جاتی ہے۔ کیسے پلائی جاتی ہے؟ جب کوئی کامل مرشد کا بیعت ہو جاتا ہے، محبت کرتا ہے، اپنے آپ کو نکال دیتا ہے مرشد سے خدا کا وصل، وہ شراب طہورہ مانگتا ہے کہ مرشد مجھے بھی، اور وہ درویش پھر اپنی آنکھوں سے پلاتا ہے، اپنے دل سے پلاتا ہے۔ اس لیے حضرت سخی سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، الف اللہ چبے دی بوٹی اور میرے مانے وچ مرشد لائی ہو، نفی اسبات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو، اندر بوٹی مشک مچایا تے جاں پھلاں تے آئی ہو، اور جیوے مرشد کامل باہو، ارے جے اے بوٹی لائی ہو۔ اے باہو سلطان، وہ مرشد جیوندا رہے کہ جس نے ہمیں ایسے شراب طہورہ کے نشے پر لگا دیا، آج ہم دنیا سے بے خبر ہو گئے، صرف سائیں مرشد چاہیے، اس میں محمد چاہیے، اس میں اللہ چاہیے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، شراب معرفت کا وہ جام چاہیے جس سے پی کر ہم دنیا سے بے خبر ہو کر یار کی خبر میں گم ہو جائیں اور اپنی خبر کو بھول جائیں، صرف مرشد کی اور اللہ کی خبر رہ جائے، ہم بیچ سے نکل جائیں۔ ایسی شراب طہورہ، ایسی شراب معرفت ہم سب کو مل جائے۔ کیسے ملے گی؟
یہ عرفان کی شراب، یہ عشق کی شراب، اللہ کے دیدار کی شراب، محمد مصطفیٰ کی کچہری میں جانے کا وہ خمار، وہ کیسے نصیب ہوگا؟ وہ کسی کامل ولی اللہ کا بیعت ہو جائے سروری قادری طریقے میں۔ اس لیے سلطان بہو فرماتے ہیں میرے ہاتھ میں شراب طہورہ کا مٹکا پکڑا ہوا ہے، جو بھی کوئی طالب آتا ہے میں اس میں اللہ ذات کی شراب طہورہ کا مٹکا اس طالب صادق کو پلا کر اس کو اس دنیا ناسوتی سے نکال لیتا ہوں اور عالم لاہوتی میں لے جاتا ہوں، وہ وہاں پر جا کر اللہ کی ہستی میں اس کی مستی میں گم ہو جاتا ہے، پھر آپ نہیں رہتا، وہ ذات کا جلوہ اور نور رہ جاتا ہے جس پر دوزخ کی آگ حرام ہے۔ آئیے غوث پاک سرکار کے ہو جائیں، آؤ شیخ عبد القادر جیلانی جو آج باطن میں اولیاء اللہ کا سردار ہے، مولا علی شیر خدا ہے، مشکل کشا ہے، بانٹتا ہے روز اپنی کچہری لگا کر فیض عام بانٹتا ہے۔ آؤ سلطان باہو کے پاس، داتا علی حجویری کے پاس، بابا فرید کے پاس، کلاچی والے فقیر نور محمد کے پاس۔ ارے کون؟ یہ اولیاء اللہ ہی تو ہیں جو شراب معرفت لوگوں کو پلا رہے ہیں، اور جو پی لیتا ہے وہ اسی کا ہو جاتا ہے، پھر کسی اور کا نہیں ہوتا۔ آئیے اپنے مرشد سے محبت کریں اور ان کی محبت کا نشہ کریں۔ شراب معرفت اللہ نصیب فرمائے مجھے اور آپ کو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔